रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बना। आयत नंबर 45 सूरह साद। और जिक्र करिए इबादना हमारे बंदे इब्राहीम अलैहिस्सलाम व इसहाक और इसहाक अलैहिस्सलाम व याकूब और याकूब अलैहिस्सलाम। ये हमारे बंदे कहने अल्लाह ताला, ठीक है। इबाद कैसे थे ये सब? उलिल आइदी, आइद हाथ को कहते हैं, हाथों वाले थे। वल अबसार और आंखों वाले थे, बसीरत वाले थे। क्या मतलब इसका? यानी अल्लाह ताला ने इन तमाम को जिस्मा उलिल आइद, आइद जो होता है हाथ, वो कुव्वत की अलामत है, ठीक है। यानी इनको जिस्मानी कुव्वत भी दी थी अल्लाह ताला ने, जिस्मानी कुव्वत के मालिक थे। और वल अबसार यानी बसीरत वाले थे, ज़हनी कुव्वत के भी मालिक थे। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप जिक्र करिए हमारे बंदे इब्राहीम अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे इसहाक अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे याकूब अलैहिस्सलाम। तो इन सब को हमने क्या दिया था? कुव्वत दी थी, जिस्मानी कुव्वत, और मजबूत लोग थे और बसीरत वाले भी थे। मतलब सिर्फ ज़ाहिरी नहीं देखते थे, बल्कि उसकी गहराई को जाते थे, उसके अंदर क्या है वो भी देखते थे, गौर और फिक्र करने वाले। आम तौर पर क्या होता है कि ये दोनों सलाहियतें एक इंसान में नहीं मिलती है। अगर कोई जिस्मानी तौर पर खबी है तो वो मेंटली तौर पर वीक होता है, उसका जहन इतना काम नहीं करता है। और अगर कोई बहुत जहनी बसीरत रखता है, बहुत ज्यादा मेंटली स्ट्रांग है, तो वो जिस्मानी तौर पर स्ट्रांग नहीं होता है। तो यहाँ पे अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि दोनों ही चीजें हमने इनको दी थी, दोनों चीजों के मालिक। और उस पर मजीद और क्या था इनके पास, वो अल्लाह ताला कह रहे हैं इन्ना बेशक हमने अखलसनाहुम, अखलस युखलिसु खलासन, खलसा खा लाम साद, अखलसनाहुम हमने मुखलिस किया। ओके, लाजिम से मुतादी हो जाता है, यानी करने वाले हमने खालिस किया उनको, ठीक है। इन सब को हमने क्या किया था? खालिस किया था। खालिस करना मतलब क्या है? खालिस करना यानी उनको प्योर करना, उनको छांटना, उनको चुनना। किस तरह खालिस किया? बिखालिसतिन, एक खालिस चीज के साथ, एक खालिस करने वाली चीज के जरिए से इनको हमने खालिस कर दिया था। और क्या थी वो चीज? जिक्रदार, दार घर, जिक्रा याद दहानी, असली घर की याद दहानी, घर की याद दहानी मतलब घर की याद। अब कौन से घर की याद है ये कौन सा घर है? आखिरत का घर है। तो इससे क्या पता चलता है? देखिए, सबर की बात हो रही थी ना, पीछे के भी तमाम अय्यूब अलैहिस्सलाम का वाकया गुजरा है ना, बेहतरीन साबिर थे। इससे पहले भी सबर की बात हुई। तो इंसान में सबर कब आता है, कुव्वत कब आती है इंसान के अंदर, स्ट्रांग कब बनता है इंसान? जब उसका अकीदे आखिरत मजबूत होता है, आखिरत पर यकीन उसका जब पक्का होता है ना, तो वो इंसान फिर कैसा बनता है? अव्वाब बनता है। इंसान बार बार अल्लाह को याद करता है, अल्लाह की तरफ बार बार पलटता है। तो यहाँ पे भी कहा जा रहा है कि अल्लाह ताला ने इन सब को खालिस कर लिया, इस चीज से, एक खास चीज से, भी खालिस है, नकीर आया है, एक खालिस करने वाली एक चीज के जरिए से खालिस कर लिया, और वो चीज है जिक्रदार। जिक्रा देखिए याद दहानी को भी कहते हैं, रिमाइंडर, मतलब मालूम है, बस रिमाइंड करना है। तो ये अपना एक अपॉइंटमेंट याद करते हैं, एक रिमाइंडर को याद रखते हैं, हमेशा उस घर को दिमाग में अपने रखते हैं, टारगेट रखते हैं, वहां जाना। तो जब कोई तकलीफ हमको पहुंचती है, दुख पहुंचता है, किसी इंसान की तरफ से, या जिस्मानी कोई तकलीफ है, कोई बीमारी है, तो इंसान फौरन क्या सोचे कि चंद दिन की बात है,
चले जाना है यहाँ से, कौन सा यहाँ रहना है हमेशा, राइट। मसलन कोई सता रहा है, तो कितने दिन सताएगा? कोई कुछ हमसे छीन रहा है, कितने दिन छीनेगा और कहाँ लेके जाएगा? और अगर हमें इन जिस्मानी कमजोरियों के साथ अगर सारी जिंदगी रहना पड़ता तो सोचिए क्या होता है। शुक्र है अल्लाह ताला ने हमें दुनिया में हमेशा के लिए नहीं बनाया। अगर मरना नहीं होता तो कितना मिजरेबल होती लाइफ। जो जो इंसान बुढ़ापे को आता है, बीमारियां आती हैं, राइट? तो क्या चीज इंसान को तसल्ली देती है? थोड़े दिन की ही बात है, राइट? थोड़े दिन की जिंदगी बहुत गुजार लिया, अच्छा वक्त बहुत गुजार लिया, कौन सा यहाँ पे हमेशा रहना? फौरन इंसान का एक डिप्रेशन खत्म हो जाता है। तो दुनिया में खुश रहने का राज क्या है? आखिरत की याद, जिक्रतदार, राइट? मुतमईन इत्मीनान से रहने का, पुरसुकून का राज, घर की याद, आखिरत के घर की याद। ये ऐसी है ना जैसे मसलन आप कहीं सफर पर गए हैं या किसी और के घर में गए, वहां आपको कुछ तकलीफ हो रही है। अब जाहिर बात है घर की जैसी सहूलियात तो बाहर नहीं मिलती है। आप किसी होटल में भी रहें, 5 स्टार रहे, 7 स्टार रहे, वो सहूलियात जिस तरह से आप अपने घर में कंफर्टेबल होते हैं वैसा नहीं होता, नहीं। तो अब वो घर में क्या होता है कि आपको कुछ तकलीफ हो रही है तो आप बार बार क्या याद करते हैं? बस थोड़ी दिन की बात है, घर चले जाएंगे, है ना? बच्चे तंग कर रहे हैं तो क्या होता है? बस सब्र करो, घर चले जाएंगे, वहां मिल जाएगा आपको। तो ऐसे ही है आखिरत में। दुनिया में अगर कोई किसी पर जुल्म कर रहा है, किसी को सता रहा है, तो क्या चीज तसल्ली देती है? बस वहां पे इंसाफ है, वहां पे अदल है, अल्लाह देख रहा है। और देखिए ये भी बात याद रहना है कि आखिरत का दिन जो है ना वो बहुत शदीद है, बहुत सख्त है, यौमुन असीर है। तो इतना सख्त है वो दिन, आखिरत का दिन। अगर उस बड़ी सख्ती को, उस बड़ी तकलीफ को अगर इंसान याद कर ले तो उसको दुनिया की तकलीफ कुछ भी नहीं लगती। अगर इंसान जहन्नुम की आग याद कर ले तो उसको दुनिया की गर्मी कुछ भी नहीं लगती, है? जिक्रतदार। और यहाँ पे जो खालिस का वर्ड आया ना, अखलस ना हो, खालिस होने का मतलब क्या होता है? खालिस कर लिया हमने उनको, यानी इम्प्योरिटीज निकाल दी उनकी, राइट? उनके अंदर जो इम्प्योरिटीज थी उसको क्या किया? उसकी सफाई की, उसकी धुलाई हुई है, राइट? जैसे एक इंसान जब आजमाइश में पड़ता है तो क्या होता है? उसकी कुछ बुरी आदतें निकलते जाती है, फिर और एक आजमाइश में जाता है, फिर कुछ इम्प्योरिटीज निकलती जाती है, राइट? तो बार बार जब इंसान आजमाइश में पड़ता है, मुसीबत आती है, उसको कोई बीमारी आती है, तो इंसान की एक तरह से सफाई होती है, अखलस ना हो, उसके अंदर से बुरी आदतें निकलती हैं, इम्प्योरिटीज निकलती हैं, right? फिर वो कैसा हो जाता है? खालिस, ओके, एकदम प्योर। इन्ना अखलसनाहु बिखालिसतिन जिक्रतदार। आगे, व इन्नहुम, और बेशक वो, दना, हमारे पास, लमिनल मुस्तफ़ैनल अखयार, जरूर, लाम ताकीद भी है, इन्ना भी है, जरूर मुस्तफ़ैन में से है, अल अखयार, नेक लोगों में से, ठीक है। मुस्तफ़ैन की सिफत आ रही है अखयार, खैर की जमा अखयार। और मुस्तफ़ैन, जैसे मुस्तफ़ा हम पढ़ते हैं, सफू इसका रूट लेटर, स्वाद फा वाव, सफू, इस्तफा या इस्तफी क्या होता है? चुनना, ठीक है। तो यहाँ पे अल्लाह ताला कह रहे हैं कि बेशक वो सब हमारे नजदीक कैसे थे, हमारे पास यकीनन वो चुने हुए लोग थे और नेकोकार थे, यानी हमारे नजदीक वो अखियार, नेक लोगों, अखियार भी थे और नेक लोगों में से थे, चुने हुए लोगों में से थे। तो मतलब क्या है? नेक हमारे पास से मुराद मकान के एतबार से नहीं, जगह के एतबार से नहीं है, मर्तबे के एतबार से। मर्तबे के एतबार से मतलब, यानी ये नहीं कि अल्लाह ताला ने इन सबको अपने पास वहां अर्श पे बिठा लिया, इन दना, हमारे पास मतलब वहां अर्श पे नहीं बिठा लिया,
مرتبے اور مقام کے اعتبار سے، یعنی بہت بلند مرتبے والے ہیں، ٹھیک ہے، ہماری نگاہ میں چنے ہوئے لوگ ہیں. اور اللہ کب چنتا ہے؟ جب وہ خالص کر لیتا ہے. اور کیسے خالص کرتا ہے اللہ تعالیٰ؟ آزمائشوں کی بھٹی میں ڈال کر. اور ان آزمائشوں پر کون پورا اترتا ہے؟ جس کو اللہ تعالیٰ آخرت کے گھر کی یاد دلا دے، ہے نا، ذکر دار جس کو یاد رہے وہ پھر آزمائشوں میں سے پورا نکلتا ہے. پھر مزید اللہ تعالیٰ کا ذکر، اسحاق علیہ السلام کا ذکر ہو چکا. اب یہاں پہ ایک اور بیٹے کا ذکر ہے. اور کون ہے وہ؟ وَاذْكُرْ اسماعیل، اور ذکر کریں اسماعیل علیہ السلام کا، ٹھیک ہے، دوسرے بیٹے کا. اور وَالْيَسَعَ، اور یسع علیہ السلام کا. وَذَلْكِفْلِ، اور ذوالکفل کا. وَكُلٌّ مِّنَ الْأَخْيَارِ، اور ہر ایک اخیار میں سے تھے، خیر والے لوگوں میں سے تھے، نیکوکاروں میں سے تھے. اللہ تعالیٰ یہاں پہ کیا کہہ رہے ہیں کہ یاد کرو اسماعیل علیہ السلام کو اور یسع کو اور ذوالکفل کو. اور سب کے سب کیسے تھے؟ سب کے سب اخیار میں سے تھے. ان سب کا ذکر کرو کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ، ان کو یاد رکھیے، ان کو بیان کریے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ سارے اخیار میں سے تھے. اب دیکھیے اللہ تعالیٰ کتنے پیار سے ایک کے بعد ایک کا ذکر کر رہے ہیں، ہے نا، ایک کے بعد ایک کی تعریف کر رہے ہیں. کیسی کیسی تعریفیں ہیں دیکھیے. یہ بھی بہت اچھے تھے، یہ بھی اخیار تھے، یہ بھی نیک لوگ تھے، ہے نا، مصطفینا چنے ہوئے لوگ تھے، خالص تھے. اسماعیل علیہ السلام کا تو معلوم ہے، لیکن یسع کون ہے؟ کہا جاتا ہے کہ یہ الیاس علیہ السلام کے نائب تھے، ٹھیک ہے، ان کے ایک طرح سے ہیلپر تھے، نائب تھے ان کے. یوسف علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے یسع، اور شام کے علاقے میں یہ مبعوث ہوئے تھے. اور ذوالکفل کون تھے؟ ذوالکفل جو ہے یہ یسع کے خلیفہ تھے، ٹھیک ہے، ان کے بعد آئے. تو ایک طرح سے یہ ذوالکفل جو ہے نا یہ ان کا ٹائٹل تھا، ان کا لقب تھا، نام نہیں تھا. لفظی معنی کیا ہے کفل کے؟ زو یعنی والا، اوکے، یہاں پہ زا نصب کا فارم. تو کفل یعنی نصیب والا، ٹھیک ہے، ذوالکفل نصیبوں والا، قسمتوں والا. اور یہ بھی شام ہی کے علاقے میں مبعوث کیے گئے، ٹھیک ہے. تو اسماعیل علیہ السلام، یسع علیہ السلام اور ذوالکفل کو بھی یاد کرو، سب اچھے لوگوں میں سے تھے، ٹھیک ہے. اسماعیل علیہ السلام کا ذکر اس میں بھی آتا ہے نا سورہ مریم میں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ مریم آیت نمبر 54 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ اسماعیل، اور یاد کریے یعنی ذکر کیجئے کتاب میں اسماعیل علیہ السلام کا. انہو بے شک وہ کانا تھے صادق الوعد، کیسے تھے وہ؟ وعدے کے سچے تھے. وہ کانا رسولا نبیہ، اور وہ تھے ایک رسول نبی. اوکے، تو کیا خوبی تھی اسماعیل علیہ السلام کی جو یہاں بتائی جا رہی؟ وعدے کے بہت سچے تھے، کمٹمنٹ نبھانے والے تھے. اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ اور مزید متقی لوگوں کا ذکر کرتے ہیں. ھذا ذکر، یہ ایک ذکر ہے، یہ ایک نصیحت ہے. وَإِنَّ اور بے شک للمتقین، متقیوں کے لیے لحسن مآب، ضرور یقیناً بہترین ٹھکانہ ہے، سب سے بہتر ٹھکانہ. مآب مصدر میمی، لوٹنے کی جگہ. یہ ایک نصیحت ہے، یہ ایک یاد دہانی ہے، اور بے شک متقین کے لیے بہت اچھا ٹھکانہ، ٹھیک ہے. جیسے سورہ نحل میں آتا ہے آیت نمبر 96 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق،
اور جو تمہارے پاس ہے وہ ختم ہو جائے گا، اور جو اللہ تعالیٰ کے پاس ہے وہ باقی رہنے والا ہے، ٹھیک ہے۔ وَلَا نَجْزِيَنَّ الَّذِينَ صَبَرُوا، اور البتہ ہم ضرور جزا دیں گے ان لوگوں کو جنہوں نے صبر کیا، اجرہم بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، ان کا اجر بہترین ہے جو تھے وہ عمل کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ متقین کے لیے بہترین ٹھکانہ ہے، اور وہ بہترین ٹھکانہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ یہاں پہ آگے نیکسٹ آیت میں بتا رہے ہیں، لا ہے کنٹینیو آیت میں، جناتی عدن، عدن والی جنت ہے۔ عدن جو ہے جنت کا نام بھی ہے، اور عدن کے معنی ہمیشگی کے بھی آتے ہیں، رائٹ؟ تو ان کے لیے کیا ہے؟ ان کے لیے ہمیشگی والی جنت ہے، رائٹ؟ ہمیشگی والی جنت یعنی کیا؟ یعنی ہمیشہ ہمیشہ وہاں پہ رہنا ہے، right؟ وہاں سے کبھی نکلنا نہیں ہے۔ اور جنت عدن جو ہے ایک وسط جنت کا نام بھی ہے، یعنی وہ جنت ہمیشہ والی جو جنت ہے وہاں پہ ایک مقام بھی ہے جنت عدن، تو وہ بھی ان کے لیے کیا ہے؟ حسن مآب، بہترین ٹھکانہ ہے۔ اور مفتحتن، مفتحتن کھولے گئے ہیں یا کھولے ہوں گے، لہم ان کے لیے، الابواب دروازے، مفتحتن لہم الابواب جن کے دروازے ان کے لیے کھولے ہوئے ہوں گے۔ مطلب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں متقین کے لیے جنات عدن ہے، اور اس جنت عدن کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، کھولے ہوئے ہیں یعنی کھولے گئے ہوں گے۔ دیکھیں ایک ہوتا ہے مفتوحن، ہاں اوپن، اوکے، مفتوحن کھلا ہے، دروازہ کھلا ہے، کیا بولیں گے؟ الباب مفتوحن، دروازہ کھلا ہے۔ اب یہاں پہ آپ دیکھیے ورڈ کیا ہے؟ مفتحتن، شدت ہے اس میں، تاکید ہے، یعنی ایک دم پورا کا پورا کھلا ہوا ہے۔ اور مفتحتن کسی نے کھول کے رکھا ہے، مطلب دروازے اتنے بڑے بڑے ہیں گیٹ کہ فرشتوں نے ایک طرح سے ان کے دونوں جو ڈور ہیں وہ اس کے پورے کھول کے کھڑے ہیں، دروازہ کھلا ہے۔ تو یہ جو ہے نا، دیکھیں ہم کوئی مہمان ہمارے پاس آتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں؟ دروازہ کھلا رکھتے ہیں نا، ابھی وہ آئیں گے دروازہ ایک دم پورا کا پورا کھولتے ہیں، تھوڑا سا کھلا نہیں رکھتے ہیں، پورا وائڈ اوپن۔ تو ایک طرح سے کیا ہوتا ہے؟ وہ ان کو ویلکم کرنے کا ایک وہ ہے، سمبل ہے، رائٹ؟ ان کو عزت دینے کا، رائٹ؟ تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ کیا کہہ رہے ہیں کہ جنتی کے لیے جنت کے دروازے مفتحتن ایک دم پورے کے پورے وائڈ اوپن کھلے رکھے ہیں۔ دیکھیں یہ اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی رحمت ہے۔ اللہ تعالیٰ یہاں پہ کیا کہہ رہے ہیں کہ جنتیوں کے لیے اللہ تعالیٰ دروازے کھلے رکھیں گے، اوکے؟ مطلب ایک دم آؤ، تمہارا انتظار تھا، کب سے انتظار کر رہے تھے۔ سورہ زمر میں آپ پڑھیں گے، وہاں پہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جہنمیوں کے لیے یعنی دوزخیوں کے لیے اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ فتحت ابوابها، فتحت کھول دیے جائیں گے، ابوابها اس کے دروازے، یعنی پہلے سے نہیں کھلے رکھے ہیں، جیسے وہ آئیں گے تب کھولے جائیں گے دروازے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی رحمت ہے ہم پر، اللہ تعالیٰ جنت کے دروازے کھولے رکھے ہیں، کھلے، انتظار ہے، ویلکم ہے، اور جہنم کے دروازے ابھی نہیں کھلے، جب وہاں پہ پہنچیں گے تب جہنم کے دروازے کھلے جائیں گے۔ جنات عدن مفتحۃ لہم الابواب، اللہم اجعلنا منہم۔ آگے متکئین، متکئین تکیہ، تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے، فیہا اس میں، یعنی ایک دم آرام سے ریسٹ ریکلائن کر رہے ہوں گے اس میں، ٹھیک ہے، آرام کر رہے ہوں گے۔ دیکھیے سب سے پہلے مہمان گھر میں آتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ سب سے پہلے آرام کرتے ہیں نا، سب سے پہلے جاتے ہیں دیکھتے ہیں کہاں صوفہ ہے، کہاں پہ بیٹھنے کی جگہ ہے، کہاں چیئر ہے، کچھ بھی نہیں ہے تو نیچے بیٹھ جاتے ہیں، لیکن سب سے پہلے گھر میں آ کے کیا کرتے ہیں؟ آرام کرتے ہیں۔ متکئین فیہا یدعون فیہا بفاکہۃ کثیرۃ وشراب، متکئین فیہا وہ کیا ہوں گے؟ اس میں تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے، اس میں یدعون وہ
दुआ करेंगे मतलब मांगेंगे, तलब करेंगे। फीहा उसमें क्या तलब करेंगे, बिफाकिहातिन फल। ओके, फाकिहा ऐसे फल को कहते हैं जिसको देखकर आप स्माइल करते हैं, मतलब आप एक बाइट लेते ही आपको एक तरह से स्माइल आ जाए, मुस्कुराए आप, राइट, मतलब बहुत ही आप वो डेस्परेटली चाहते वो फल, मतलब आपको बहुत ज्यादा खुशी होती वो फल देख के। तो वहां पर क्या मांगेंगे वो, बिफाकिहतिन तरह तरह के फल मांगेंगे, कसीरतिन बहुत ज्यादा कसरत से, ठीक है, वो शराबिन और ड्रिंक्स, मशरूबात, यानी कई तरह के वहां पे फल होंगे, मशरूबात होंगे, ड्रिंक्स होंगे, तो वो एक तरह से आराम करेंगे और फिर वहां पे ये सारी चीजें तलब करेंगे, राइट। जैसे इसका जिक्र आता है सूरह वाक़िया में आयत नंबर 18 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, बी अक्वाबिन व अबारिका व कअसिन मिन मईन, बी अक्वाबिन 7 प्यालों के, वो अबारिक और 7 वो जग के जो उसमें दिया जाएगा उसमें, वो कासिन सागर होंगे, ड्रिंक्स होंगे, मिन माइन बहती शराब के, चश्मे के, ठीक है। तो इस तरह से उनकी जियाफत होगी। फिर अल्लाह ताला आगे फरमा रहे हैं, वअंदहुम और उनके पास, कासिरातुत तरफी अतराब, और उनके पास कासिरात, कसर से, कसर क्या होता है, नमाज में कसर होती है कमी करना, राइट, कम कर देना, झुका देना, ठीक है, झुकाने वालियां हैं अतरफी निगाहों को, तरफ किनारे को भी कहते हैं, ठीक है। तो उनके पास कैसी बीवियां होंगी, जो नजरें झुकाई हुई होंगी, जो निगाहें रोकने वाली होंगी, और क्या होंगी, अतराबुन, और हम उम्र होंगी। देखिए यहाँ पे अब औरतों का जिक्र है, ठीक है, अल्लाह ताला ने यहाँ पे ये नहीं फरमाया कि वहां पे निसा होंगी, है ना, निसा भी अरबी वर्ड है, राइट, या वहां पर औरतें होंगी या खवातीन होंगे, कुछ नहीं, फिर वही सिफत बताई, क्या है, निगाहें रोक के रखने वाली होंगी, कासिरातुत तर्फ। ये औरत की कितनी बड़ी खूबी है कि वो अपनी निगाह की हिफाजत करे, राइट? सारी खराबियां कहाँ से शुरू होती है, निगाह के भटकने से। तो अपनी निगाह को कंट्रोल में रखना है, राइट? और इससे साफ तौर पे ये भी पता चलता है कि मर्द से बात करते हुए हमें आंखों में आंखें डाल के बात नहीं करना चाहिए, एकदम बेबाक होके बोल्ड होके बात नहीं करनी चाहिए, बल्कि क्या होना चाहिए, हया होनी चाहिए। खासिरातुत तर्फ अतराबुन, अब यहाँ पे जो आया है ना, बहुत एकदम खास वर्ड है। देखिए इसका अगर आप तर्जुमा करेंगे ना तो क्या है, हम उमर, लेकिन ये इसमें आपको मजा नहीं मिलता, ये अतराब, ये कैसे हम उमर है, राइट। अतराब का लफ्ज किससे है, तुराब से, राइट। तुराब किसको कहते हैं, मिट्टी को, राइट। तो अरबों के यहाँ वो सहेलियां जो मिट्टी में खेलती थी, मिलजुल कर रहती थी, तो उनको कहा जाता अतराब, राइट, यानी मिट्टी में खेलने वाली सहेलियां, राइट? इकट्ठे खेलने वाली, तो इसको क्या कहते हैं, अतराब। अब वो जो मिट्टी में खेलते हैं, राइट, तो वो कौन होते हैं, हम उमर होते हैं ना, राइट? और देखिए हम उमर ही सूट करते हैं, राइट? अगर आप किसी बहुत बड़ी उम्र के बंदे को या बहुत छोटे को अपने से करा लेना, तो वो एक ऑकवर्ड भी लगता है, राइट, या नहीं। तो अतराब में ये है कि कोई ना कोई कॉमन ग्राउंड होता है, राइट, एक एक माइंड भी, एक तरह से थिंकिंग भी, एज भी, वो सब मैच होती है, right? तो अतराबुन, ये दरअसल ना अतराब का वर्ड ते रा बा से, तरबा, तरबा की या तिरब की जमा आती है अतराब, और तिरब कहते हैं पसली को, पसली क्या होती है, रिब, right? तो जिस्म में आप देखिए कि किस तरह से अल्लाह ताला ने ये पसलियों को बराबर जोड़ा हुआ है ना, यानी हड्डियां, जो हमारी पसली की हड्डियां हैं, उनको आप नोट करें कितना एक तरह से स्मूथली एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई है,
کوئی آگے نہیں کوئی پیچھے نہیں, एकदम जहाँ जिसको होना चाहिए, तभी वो पूरा एक स्केलेटन बनता है ना, पूरा हमारा बॉडी सही तौर पर काम करता है, right? तो अतराबुन यानी हम मिजाज, मवाफिकत करने वाली, आदात और जज्बात में यकसानियत, उम्र में करीब करीब. अब आप देखिए हस्बैंड और वाइफ के दरमियान जो उम्दा ताल्लुक है, राइट, उसमें जहनी जो हम आहंगी है, राइट, जहनी जो हारमोनी होती है, राइट, तो वो किस तरह से आती है? उम्र में अगर हम आहंगी रहे, राइट, एक तरह से बहुत ज्यादा फर्क ना होना, राइट, अगर बहुत ज्यादा फर्क होता है तो फिर वो इस तरह से उनकी थिंकिंग भी इतना मैच नहीं करती है, राइट, पसंद और नापसंद एक जैसा नहीं होता, राइट. अब मसलन हस्बैंड थोड़ा बड़ा है तो वो अब कोई बात याद कर रहा है बचपन की, हमारे बचपन में ऐसे होता, अब ये बेचारी को कुछ नहीं समझ में आता, राइट. तो होता है जनरली ये जो हम उम्र होते हैं उनमें ज्यादा एक तरह से उनकी जहनी हम आहंगी होती है, राइट, उनमें ज्यादा. बहरहाल दुनिया तो परफेक्ट नहीं है, ठीक है, दुनिया में ये सारी चीजें इंसान को नहीं मिलती है. आप देखिए सहाबा रजी अल्लाह अन्हुम को भी नहीं थी, राइट. सहाबा रजी अल्लाह अन्हुम का भी आप देखिए हमने अभी पढ़े ज़ैनब बिनते जहश रजी अल्लाह अन्हा, राइट. तो दुनिया इज नॉट परफेक्ट, ठीक है, दुनिया में कोई चीज परफेक्ट नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला क्या कह रही है? अल्लाह ताला जन्नत में अतराब देंगे एक उम्र के, हम उम्र होंगे, उनकी जहन जहन भी एक जैसा काम करेगा, उनकी एक तरह से लाइकिंग्स भी सेम होगी, राइट, उनके दोनों एक दूसरे के मवाफिक होंगे, दोनों में ज्यादा फर्क नहीं होगा दोनों की सोच में, right? कोई सोशल स्टेटस का फर्क नहीं, right? कोई दर्जों का फर्क नहीं, सब बराबर होंगे, right? अगर एक जैसे होते हैं तभी अंडरस्टैंडिंग भी होती है ना, वरना फिर रोज की खटपट शुरू हो जाती है. तो जन्नत में कोई खटपट नहीं होगी, right? कोई लड़ाई झगड़ा नहीं, मिजाज मिलते होंगे, right? तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कासिरातुत तरफी अतराब, उनके लिए व इंदहुम, और उनके पास कैसी होंगी? नीचे निगाहें रखने वाली औरतें, और वो हम उम्र होंगी, अतराब होंगी. हाजा मा तुअदूना, ये मा तुअदूना, जिसका तुअदूना तुम वादा दिए जाते थे, यानी तुमसे जो वादा किया जाता था ये वो है, ये वो जजा है, राइट. लियौमिल हिसाब, हिसाब के दिन के लिए, राइट. मुत्तकी लोगों के लिए यौमुल हिसाब को, जब उनका हिसाब किताब होगा तो उस दिन उनको इन नेमतों का भी वादा दिया गया है, राइट. और खास तौर पर दो खुशी की चीजें बताई गई है, राइट. और वो क्या है? बिफा की हतिन कसीरतिन व शराब, यानी अच्छे अच्छे फल, ड्रिंक्स वगैरह, राइट. और फिर क्या होंगे? उनके लिए अतराब, कासिरातुत तरफ, हमसिन बीवियां होंगी, उनके लिए मुफत्तहतन, उनके लिए दरवाजे खुले हुए रखेंगे, ओके, दरवाजे खोल के रखे जाएंगे, खोलना नहीं पड़ेगा, राइट. मुत्तकीना, तकिया लगाए होंगे, आराम ही आराम होगा, राइट. अल्लाहुम्मा जअलना मिन. आगे इन्ना हाजा ला रिज़्क़ुना, इन्ना बेशक, हाजा ये, यानी ये अता, ये सब कुछ, ओके, ये अतिया, ला रिज़्क़ुना जरूर हमारा रिस्क है, यानी ये हमारा सब कुछ दिया हुआ है, हमारी अता है. मा लहुम मिन नफाद, नहीं उसके लिए मिन नफाद, कोई भी कमी, नफाद कमी के लिए आता है, यानी वहां पर जो कुछ भी मिलेगा वो कभी खत्म नहीं होगा, परमानेंट होगा, हमेशा हमेशा रहने वाला होगा, राइट. सूरह हूद में अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं? 108 आयत में अल्लाह ताला कहते हैं कि रब्बुका अताअन गैरा मजजूज, तेरे रब की अता है, तेरे रब की तरफ से ये अतिया है, बख्शिश है, गैरा नहीं, मजजूज मुनक़ता होने वाली, कभी भी वो मुनक़ता नहीं होंगी, कभी भी कमी नहीं होंगी, राइट.
यहाँ पे क्या है, तफाल। आगे, हाजा ये, हाजा ये, व इन्ना और बेशक, लित्तागीना सरकशों के लिए, लशर्र मआब सरकशों के लिए जरूर, शर्रा शर है यानी बुरा है, मआब ठिकाना, ठीक है, माप भी वही मस्दर में रहने की जगह, ठिकाना। तो अब यहाँ पे हाजा कह के एक लफ्ज में पूरा जुमला आ गया, सब कुछ कह दिया गया है, ठीक है? क्या कहा जा रहा है, ये पूरा जो पीछे बताया गया है वो किसके लिए था, वो मुत्तकीन के लिए था, right? अब यहाँ पे तागीन के लिए क्या होगा, कॉन्ट्रास्ट, उसके बरक्स। और बेशक तागीन तागी की जमा है तागीन, right? सरकश को कहते हैं, उनके लिए क्या है, लशर्रा मआब जरूर उनके लिए बुरा ठिकाना है, यकीनन। ओके, इन्ना भी है, लामे ताकीद भी है। तागी सरकश को कहते हैं, सरकश कौन है, तागी कौन है, कुरान से कोई दलील है सरकश की, तागी की, जिनको कुरान ने तागी कहा है, फिरौन, फिरौन को क्या कहा गया है, तागी, है ना, कि जाओ तुम वहां पर, वो बहुत सरकश हो चुका है। सूरह तहा में 43 में इसका जिक्र आता है, मेरे पास आयत है जी, इज़हबा इला फिरऔना इन्नहु वतगा, तुम दोनों जाओ किसकी तरफ, इला फिरऔना, फिरौन की तरफ। क्या हो गया वो, इन्नहु तगा, बेशक उसने सरकशी इख्तियार की। तो क्या है उनका अंजाम, अल्लाह ताला कह रहे हैं कि इनके लिए जहन्नमा, जहन्नुम है, यस्लौनहा वो दाखिल होंगे उसमें। ओके, सलिया के माने आग में जलना के आगे, ठीक है, तो अब यहाँ पे दाखिल होंगे मतलब आग में दाखिल होंगे, जलेंगे उसमें। हाँ की जमीर जहन्नम की तरफ जा रही, ऑनस, तो जहन्नमा यस्लौनहा, जहन्नुम है उनके लिए, माआब वो दाखिल होंगे उसमें, जलेंगे उसमें। वबिअसल मिहाद, तो क्या ही बुरा है, मिहाद ठिकाना, कितना बुरा ठिकाना है मिहाद। मिहाद जो है ना, ये दरअसल महद से है। महद कहते हैं जमीन को हमवार करना, दुरुस्त करना, बराबर करना। और महद बिछोने को भी कहते, बिस्तर को भी कहते, ठीक है। बिस्तर कैसा होता है, बिस्तर हमारा हमवार होता है ना, अगर थोड़े बहुत उस पे कुछ बल सलवट रहा तो हम क्या करते हैं, उसको हमवार करते हैं, right? तो जहन्नुम भी क्या है, इनका बिछोना है, right? बेड है। आपको पता है जहन्नुम का बेड कितना नीचे है, मतलब जहन्नुम की तह जो है वो कितनी डीप है, मतलब जमीन जो है जहन्नुम की वो कहाँ है, पता है। एक दफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा थे, तो मदीना में किसी चीज के जोर से गिरने की आवाज आई। आपने पूछा कि क्या तुम जानते हो ये क्या गिरा है, मतलब ये किस चीज की आवाज आई है। लोगों ने कहा अल्लाह और उसके रसूल ही बेहतर जानते। फरमाया ये एक पत्थर था जो आज से 70 साल पहले जहन्नुम में लुढ़काया गया था और अब तह पे जाके लगा। सोचिए आप, 70 साल पहले उसको गिराया गया, तब जाके वो नीचे तह में पहुंचा। देखिए किसी ऊंची से ऊंची बिल्डिंग से अगर आप कुछ गिराते हैं, पत्थर गिराते हैं या कुछ भी, तो चंद सेकंड में वो पहुंच जाती है। तो सोचिए वो बिछौना, वो महद, वो बेड कितना नीचे है, कहाँ होगा। जहन्नमा यस्लौना, जहन्नम का वर्ड जहम से है, जीम हा मीम। जहम कहते हैं अंधेरे, सियाह अंधेरा, एकदम काला, डार्कनेस है। तो सोचिए एक तो डार्क भी है, अंधेरा भी है और डीप भी है,
वहां पर बेड है, किसका? बागियों का। तस्वुर करने से एक तरह से खौफ आता है, अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिन्हुम। फबिअसल मिहाद, हाजा ये, यानी ये अंजाम, फल यजूकुहु, बस चाहिए कि वो चखें उसको। हमीमुन, हमीम खवलता हुआ पानी, एकदम गरम, वो गस्साक, और पीप, लहू। तो क्या कहा जा रहा है, ये जो अंजाम है, अब चखो। यहाँ पे देखिए, चखना जो होता है ना, ये हम एक तरह से यहाँ पे सरकाज़म है, यहाँ पे एक तरह से ताना है, right? हम चखो किसी को भी बोलते हैं तो एक तरह से इज्जत के लिए बोलते हैं, जरा आप चखिए ना प्लीज, ये चखिए, ये टेस्ट करिए, ये टेस्ट करिए। लेकिन वहां पे क्या है, एक तंज है, हाँ? मतलब चखो, आप चखो, क्या चखो? हमीम, हमीम खवलते हुए पानी, गर्म एकदम उबलते हुए पानी को कहते हैं। और गस्साख कहते हैं ठंडे पानी को, पानी नहीं, ठंडा पीप। मतलब ऐसा वो जो पीप होगा जिसमें एक तरह से बू भी होगी, स्मेल भी होगी। तो ये सब कुछ क्या है, हाजा, ये उनका अंजाम है। अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिन, व आखरू, और कुछ दूसरे, मिन शक्लिही, इसके शक्ल के, हम्म, इसके मानिंद, यानी ये हमीम और गसाक के जैसे और भी दूसरे अजाब होंगे। अजवाजुन, अजवाज जौज से है, और जौज का वर्ड हम मिस्ल के लिए आता है, ओके, यानी अक़साम मुराद, अनवा व अक़साम। तो कुछ दूसरे भी हैं इसके शक्ल के जो बहुत हम मिस्ल हैं, यानी एक सेम टाइप के हैं, किसमें, अजाब में, यानी और भी तरह के इसी तरह के अजाबात उनको क्या होंगे, मिलेंगे। अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिन, हाजा फौजुन, ये एक फौज है, किसकी? तागियों की, सरकशों की। मुक्तहिमुन, मुक्तहिमुन घुसने वाले होंगे, मतलब घुसे जा रहे होंगे, उनको एक तरह से, जैसे जहन्नुम क्या है, एक तंग जगह है, right? अब उसमें क्या करेंगे, जहन्नमियों को एक तरह से भर दिया जाएगा, राइट, पूरा एक तरह से उनको डाल दिया जाएगा, तो वो क्या होंगे, उसमें वो जो सरकश लोग हैं वो घुसे चले आ रहे होंगे, माकुम, तुम्हारे साथ, इन्हें और सरकशों के साथ। तो क्या कहा जाएगा इनको, ला मरहबम बिहिम, नहीं वेलकम उनके लिए या उनको। right? जब कोई घर में आता है तो उसको क्या कहा जाता है, मरहबम बिकुम, वेलकम आपको, ओके, आपका इस्तकबाल है। तो इनको क्या कहा जाएगा, जहन्नमियों को, एक तो डाला भी जाएगा, राइट, ठिकाना वही है, मिहाद वही है, माआब वही है, लेकिन क्या कहा जाएगा, ला मरहबम बिहिम, नो वेलकम फॉर यू, यानी आपके लिए कोई खुशामदीद नहीं है। इन्नहुम, बेशक वो, सालुन नार, बेशक वो जलने वाले हैं आग में, दाखिल होने वाले हैं आग में। कालू, वो कहेंगे क्या, बल अंतुम, बल्कि तुम, ला मरहबम बिकुम, नहीं वेलकम तुम्हारे लिए, तुम्हारा, अब एक दूसरे से ही करेंगे ना बातें, तो क्या कहेंगे, बल्कि तुम ही इसके लायक नहीं है कि तुमको क्या करें, तो शामदीद कहें, तुम्हारे लिए कोई वेलकम हो। तुम हो, कद्दम तुमू हो, देखिए ये कद्दम तुम था, फिर हु था, फालतुम के वजह, कद्दम तुम हुम, कद्दम तुम हु था, लेकिन ये वाव इशबा का क्यों आया है, मिला के पढ़, ठीक है। तो कद्दम तुमू हो, आगे लाए हो तुम इसको, ठीक है, यानी वो कहेंगे बल्कि तुमको, ला मरहबम बिकुम, तुम्हारे लिए नो वेलकम, क्योंकि तुम ही हो, कद्दम तुमू हो, तुम लाए इसको हमारे लिए, लना, यानी तुमने ही ये अजाब हमारे लिए लाए हैं, तुम्हारी वजह से ही हम यहाँ पे आए हैं। वबिअसल करार, तो क्या ही बुरा ठिकाना है। करार जो है ये मस्दर है, ठिकाना, और यहाँ पे जर्फ के भी माने आ रहे हैं इसके, यानी टिकने की जगह, रहने की जगह, ठीक है। तो किस कदर बदतरीन रहने की जगह है। अब आप देखिए,
دنیا میں اگر آپ کہیں موجود ہیں، ٹھیک ہے، اتنے میں آپ کے کچھ اور دوست آ جاتے ہیں، رائٹ، تو آنے والے کو ہم کیا کرتے ہیں؟ ویلکم کرتے ہیں، رائٹ. جیسے شادیوں کے موقع پر یا کچھ پارٹیز ہیں، تھوڑی دیر کے لیے امیجن کریے جب سب دوست مل رہے ہیں، right؟ سب فرینڈس آ گئے ہیں، رائٹ، ان کے جاننے والے پہچاننے والے سب کچھ، رائٹ، سب آ گئے ہیں اور وہاں پر سب جمع ہو کے اللہ کی نافرمانیاں کر رہے ہیں، گناہ کے کام کر رہے ہیں، اور وہ گناہ کے کام کرتے ہوئے بہت خوش ہو رہے ہیں، مطلب ان کو اللہ کی یاد بھی نہیں آ رہی ہے، ان کو احساس بھی نہیں ہو رہا ہے کہ ہم گناہ کر رہے ہیں، رائٹ، اور اکڑ رہے ہیں، بگڑ رہے ہیں، رائٹ. ایک فساد کر رہا ہے، پھر دوسرا بھی اس کے اور مزید فساد کر رہا ہے، رائٹ. تو اب یہ جو اوپر سے آنے والے لوگ ہیں نا، اب ایک فساد کرنے والے مفسد لوگ ہیں، ٹھیک ہے، اب دوسرے جو آ رہے ہیں، رائٹ، تو دنیا میں تو کیا کرتے ہیں، اب ایک جیسی تھنکنگ والے ان کو ویلکم کرتے ہیں، ارے تم بھی آگے چلو اور مزہ آئے گا، رائٹ. پھر کیا کرتے ہیں، ایک دوسرے کو گلے لگاتے ہیں، ملتے ہیں، پھر سب مل کے نافرمانی کے کاموں پر جمع ہو جاتے ہیں. لیکن قیامت کے دن یہ اب دنیا میں تو ویلکم کر رہے ہیں، قیامت میں جہنم میں یہ ایک دوسرے کو کیا کریں گے، لعنت کریں گے، ایک دوسرے کو برا بھلا کہیں گے، right؟ کوئی چین کوئی قرار نہیں ہوگا، لا مرحبا بکم، تمہارے لیے کوئی ویلکم نہیں، right؟ دنیا میں چلتا تھا بہت، ہم مزاج تھے، right؟ ایک جیسی لائکنگز تھی، سب کچھ، لیکن دنیا میں ختم سب کچھ. وہاں ایک دوسرے کو کیا کریں گے، ملامت کریں گے، برا بھلا کہیں گے، لعنت کریں گے، اور وبئس القرار، کیا ہی برا وہ ٹھکانا. اور کیا کہیں گے، قالو، وہ کہیں گے ربنا. دیکھیے آپ اگر صیغوں کو دیکھیں گے نا، ماضی کے صیغے آ رہے ہیں، قالو مطلب یہ ایسا ہے انہوں نے کہا، مطلب ہو چکا، لیکن ماضی کی بات جب لائی جاتی ہے تو یہ کیا میننگ ہوتا ہے، یعنی یہ ڈن، اوکے، ہو چکا. جیسے میں آپ کو ہمیشہ ایک ایگزامپل کیا دیتی ہوں کہ آپ کے پاس کوئی مہمان آ رہے ہیں تو آپ ان کو فون کر کے پوچھتے ہیں ابھی پہنچے نہیں ہیں، تو آپ فون کر کے ان کو پوچھتے ہیں کہاں ہے، تو وہ کیا کہتے ہیں، آ گئے بس آ گئے، ماضی کا صیغہ بولتے ہیں، آئے نہیں ابھی، آئیں گے، اس طرح سے نہیں کہتے. تو آ گئے ہیں بس، پہنچ گئے، تو اس کا مطلب یہ ہے یہ بات پکی ہو چکی ہے، تاکید ہے، یقیناً ڈن. تو قالو، وہ کہیں گے ربنا، اے ہمارے رب، من قدما، جو قدما سامنے لایا، یعنی جو آگے بھیجا، لنا ہمارے لیے، ہاذا یہ، کیا کہیں گے، اے ہمارے رب، جو جس نے بھی، جو شخص نے ہمارے سامنے یہ لایا، ہاذا مطلب عذاب، انجام، تو کیا کرو، فزدہ، تو زیادہ دو اس کو، عذاباً ضعفاً، دگنا عذاب. دیکھیں ضعفاً کا زود عین فا، یہ ضعف جو ہے نا، یہ دگنا کے لیے نہیں آتا ہے، ٹھیک ہے، دو گنا کے لیے نہیں آتا ہے، ڈبل پنشمنٹ کے لیے نہیں آتا ہے. ترجمہ میں آپ کو یہی ملے گا، ضعف کے معنی ہوتے ہیں گنا، ان ٹائمس، 3 ٹائمس 4 ٹائمس 5 ٹائمس، جو ٹائمس ہوتا ہے نا، ہم جو گنا بولتے ہیں، گناہ نہیں، ہاں نہیں، گنا، ایک گنا، 2 گنا، 3 گنا، یہ جو ہوتا ہے تو اس کے لیے آتا ہے. لیکن جنرلی ترجمہ یہاں پر آپ کو دگنا ہی دکھائی دے گا، ٹھیک ہے. تو یعنی کئی گنا. تو اللہ تعالیٰ یہ جو ہمارے سامنے یہ جو عذاب لائے ہیں نا، ان کو آپ کیا کریے، آپ ان کو عذاباً ضعفاً، کئی گنا ان کو عذاب دیجیے، کس میں، بالنار، آگ میں، ٹھیک ہے. یعنی کہہ رہے ہیں کہ یا اللہ، جس نے ہمارے لیے مصیبت کھڑی کی ہے، جس نے ہم کو بہکایا بھٹکایا، اس کو تو کئی گنا سزا دے. جیسے سورہ اعراف میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، سورہ اعراف میں آتا ہے آخر میں کہ ربنا، اے ہمارے رب، ہؤلاء، یہ وہ لوگ ہیں، اضلونا، جنہوں نے بھٹکا دیا ہم کو، جنہوں نے گمراہ کیا ہم کو، فآتہم، پس دے ان کو، عذاباً ضعفاً، وہاں بھی کئی گنا عذاب، من النار، آگ کا. اللہ تعالیٰ کیا کہیں گے، قالا، وہ فرمائے گا، لکل ضعف، ہر ایک کے لیے کئی گنا عذاب ہے، سب کے لیے، اس کو دگنا، آپ کو ایک گنا نہیں، سب کے لیے کئی گنا عذاب.
वलाकिन ला तअलमून, और लेकिन नहीं तुम जानते। Right? तो हर एक के लिए ज़िअफ़न अज़ाब है। अल्लाहुम्मा ला तुज़। आगे, वक़ालू, और वो कहेंगे, मा लना, क्या है हमारे लिए, ला नरा, नहीं हम देखते। देखिए बहुत बेहतरीन आयत है, बहुत बेहतरीन आयत है। इससे पहले हमने सूरह कौन सा पढ़े थे? सूरह साफ़ात, ठीक है। सूरह साफ़ात में आपको याद होगा हमने पढ़े थे वहाँ पे कि जन्नत में एक जन्नती चला जाता है, ठीक है, और वो अपने पुराने दिन याद करता है, अपने पुराने दोस्त को याद कर रहा है, राइट? बहुत अच्छा कन्वर्सेशन गुजरा ना, कि वो सोचता है कि मेरा एक हमनशीन था, मेरा एक दोस्त था, राइट? वो किधर है? वो मुझे नजर नहीं आ रहा है। फ़अक़बल बअज़ुहुम अला बअज़िन यतसाअलून, ये पढ़े थे ना हमने इससे पहले। तो वो क्या कहता है कि मेरा वो दोस्त नजर नहीं आ रहा जो हम दुनिया में थे। वो मुझसे कहता था, आ इज़ा मितना व कुन्ना तुराबन व इज़ामन आ इन्ना लमदीनून, मतलब हम मिट्टी हो जाएंगे, हम हड्डियां हो जाएंगे, क्या हमको दोबारा दीन यानी दोबारा बदला दिया जाएगा? तुम ये सब चीजों पर यकीन रखते हैं, तुम ये सब चीजों पे मतलब मानते हो इस तरह से, तो क्या किया जाएगा? वो दोस्त को एक तरह से, वो जो जो ये कहता था वो जहन्नुम में होगा, जहन्नुम के गड्ढे में उसको दिखाया जाएगा, ठीक है। तो वो क्या कहेगा? वो झांक के देखेगा, फतला फराहू, बस वो झांकेगा, देखेगा, फी सवाइल जहीम, जहन्नुम के एकदम दरमियान में। और क्या कहेगा? अला तल्लाही, अल्लाह की कसम, इन कित्ता लतुरदीन, यानी खरीद था कि मुझे भी हलाक कर डाला जाता, मतलब खरीद था मैं इसके साथ रहता तो मैं भी हलाक हो जाता। ऑलमोस्ट सेफ हो गया, थोड़े से बच गया। वलौला निअमतु रब्बी लकुन्तु मिनल मुहज़रीन, अगर अल्लाह का रहम ना होता, अल्लाह का फजल ना होता, नेमत ना होती, तो मैं भी क्या होता, ये मुजरिमों में हाजिर हो जाता। राइट? तो ये हम कहाँ पे पढ़े? सूरह साफात में पढ़े, ठीक है। तो जन्नती को जहन्नुमी का सीन बताया, राइट, कि मेरा वो दोस्त कहाँ है। जन्नती शख्स याद कर रहा है अपने वो दोस्त को जो दुनिया में क्या करता था, ये सब चीजों पर यकीन नहीं रखता था, आखिरत बाद जिंदगी, तो उसको दिखाया गया। अब इसके बरक्स, इसके कॉन्ट्रास्ट देखिए। देखिए, बाज लोग एतराज करते हैं ना कि कुरान की जो तरतीब है वो सही नहीं। देखिए, एकदम परफेक्ट है कुरान की तरतीब, ठीक है। वहां पे सूरह साफात में, पिछले सूरह में जन्नती का वो बताया गया पूरा, ठीक है, उसको जहन्नुमी दिखाया गया। अब यहाँ पे उसके बरक्स, कॉन्ट्रास्ट, ओके। अब यहाँ पे जो जहन्नुम में जो लोग हैं ना वो याद कर रहे हैं अपने दुनिया के वो लोगों को, राइट, जो अब वो जन्नत में है, राइट। पहले आयत पढ़ लेते हैं। क्या है आयत? वकालू, और वो कहेंगे, क्या कहेंगे? मा लना, क्या हो गया हमको, ओके, मतलब क्या हो गया हमारे लिए, क्या है मतलब हमें क्या है? ला नरा, नहीं हम देखते, रिजालन, कुछ लोगों को, कुन्ना, जो थे, हम में से थे, यानी हम कुछ लोगों को नहीं देखते, राइट। वो कुन्ना, हम थे, ना उद्दुहुम, हम गिनते थे उनको, यानी हम शुमार करते थे उनको, मिनल अशरार, शरीर लोगों में से, बुरे लोगों में से। दुनिया में कुछ लोग ऐसे थे जिनको हम क्या करते थे? हम शरीर समझते थे, हम बुरे समझते थे। इशारा किसकी तरफ है? बिलाल हबशी, सलमान फारसी, हाँ, सुहेब रूमी रजी अल्लाह अनहुम, ओके, इनकी तरफ इशारा है। यानी जिनको अहले मक्का क्या करते थे, मक्का के सरदार क्या समझते थे? तागीन, वो सब, ये इनको बुरे लोग समझते थे, बदतरीन लोग समझते थे। वो कहते थे कि अगर इस्लाम में कोई खैर होती तो इनको थोड़ी ना मिलती, हमें मिलती, सरदारों को मिलती। तो ये परले दर्जे के लोग हैं, हकीर लोग हैं समझते थे, right? तो वो समझते थे इनको दुनिया में कुछ नहीं मिला ना, तो आगे भी कुछ नहीं मिलेगा, राइट। तो क्या कह रहे हैं, वो कहीं नजर नहीं आ रहे, वो किधर है वो लोग, अशरार, कहाँ गए वो? दुनिया में तो हम उनको बहुत बुरा समझते थे, उनको एक तरह से हकीर गए गुजरे समझते थे, आज वो कहाँ है? तो देखिए, एकदम अपोजिट सीन है। जहन्नमी जन्नतियों को याद कर रहे हैं,
اور کیا ہے اتخذناہم، ٹھیک ہے، آ جو ہے یہاں پہ سوالیہ ہے، ٹھیک ہے، آ اور یہ ملا کے پڑھنے کے ساتھ اس طرح سے ہو گیا اتخذناہم، کیا تم نے کیا بنایا تھا ہم نے ان کا سخرین، سخریہ، اوکے، سین خا را، سخرا، ٹھیک ہے، سخرا کس کو کہتے ہیں؟ مذاق کرنا، ٹھیک ہے، مسخرہ اسی سے ہے نا، تو سخریہ ہم کیا کرتے تھے ان کا مذاق بناتے تھے، ان کو ایک طرح سے استہزاء کرتے تھے ان کا، ام یا زاغت ہٹ گئی انہم الابصار ان سے ابصار نگاہ، یعنی یہ لوگ کہاں چلے گئے، ہم کو نظر نہیں آتے ہیں جن کو ہم اشرار سمجھتے تھے، کیا ہم نے انہیں دنیا میں مذاق نہیں بنایا تھا، ان کو مذاق کا نشانہ نہیں بنائے رکھا تھا، یا ہماری نگاہیں ان سے ہٹ گئی، کہاں چلے گئے، یہ کہاں سے اوجھل ہو گئے، کہاں غائب ہو گئے یہ سب، ان ذالک بے شک یہ سب کچھ لحق ضرور حق ہے، تخاصم اہل النار، تخاصم بار مفعلتا خاصما یخاصم، تخاصم آپس میں جھگڑنا، ان کا باہم جھگڑنا، اہل النار دوزخ والوں کا، یعنی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں یقیناً یہ اہل دوزخ کا کیا ہے، یہ آپس میں جھگڑنا، باہم جھگڑنا، لحق حق ہے، اب آپس کی لڑائیاں ہو رہی ہیں، تو یہ کیسی بات ہے، لحق، یہ بالکل سچ بات ہے، ایسا ہی ہوگا، پیچھے بھی ہم پڑھ چکے ہیں نا سورہ بقرہ میں بھی آیت نمبر 166 میں، سورہ آراف میں 38 میں بھی بے شمار مقامات پر یہ آتا ہے، کیا کہ اہل جہنم جو ہے نا آپس میں ان کے جھگڑے کس طرح سے ہوں، کیا کیا باتیں کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، دیکھیے اللہ تعالیٰ اس بات کو اتنی زیادہ کثرت سے کیوں بیان کرتے ہیں، کیونکہ انسان کی گمراہی کا ایک بہت بڑا سبب یہی ہے، کیا اندھا دھن کسی کے پیچھے چل پڑنا، کسی کو لیڈر مان لینا، اس کی الٹی سیدھی باتیں قبول کر لینا، اپنی عقل سے کوئی کام نہیں لینا، تو قیامت کے دن انسان انہی لوگوں کی ایک دوسرے کو کیا کریں گے، بلیم کریں گے، ان کے اوپر ہی غصہ ہوں گے، لیکن کوئی ان کو چھڑا نہیں سکے گا، کہاں کہیں سے بھی کوئی مدد، کوئی ہیلپ ان کے لیے نہیں آئے گی۔ ویسے بھی دیکھیں عام طور پر نا جو لوگ بھٹکتے ہیں، بگڑتے ہیں، ان کے اگر اسباب پر اگر ہم غور کریں گے نا تو مطلب ان کے بگڑنے کا سبب کیا ہے، کیوں بگڑے ہیں، یہ ایسے کیوں ہیں، تو اس کے پیچھے ہاتھ کس کا ہوتا ہے، بڑوں کا ہاتھ ہوتا ہے، انفلوئنشل لوگوں کا، تو سوسائٹی کے جتنے بھی انفلوئنشل لوگ ہوتے ہیں نا، چاہے مالی اعتبار سے ہے یا علمی اعتبار سے ہے یا کوئی بھی کسی بھی اعتبار سے، وہ کیا کرتے ہیں، انفلوئنس رکھتے ہیں، اثر رکھتے ہیں، وہ دوسروں پر انفلوئنس کرتے ہیں، لوگ ان سے مرغوب ہوتے ہیں، ان کی بات سن لیتے ہیں، مان جاتے ہیں، پھر کیا کرتے ہیں، ان کے پیچھے چل پڑتے ہیں اور گمراہ ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ انسان کے لیے ایک بہت بڑا فتنہ ہے، انسان کی عقل کا بھی ایک بہت بڑا فتنہ ہے، ٹیسٹ ہے، رائٹ، ان ذالک لحق تخاصم اہل النار، بے شک یہ ضرور حق ہے، یہ سب کچھ جو بتایا گیا ہے، تخاصم اہل النار جھگڑے ہیں اہل نار کے، تو دیکھیے ہمارے لیے سبق کیا ہے، یہ جو کنورزیشن اللہ تعالیٰ جو بتا رہے ہیں نا، کہ جیسے سورہ صافات میں گزرا، ٹھیک ہے، کنورزیشن وہاں بھی تھا، رائٹ، یہاں بھی جو کنورزیشن بتایا جا رہا ہے، جو بات چیت بتائی جا رہی ہے، تو یاد رکھیے یہ دونوں میں سے ہی ہم ہیں، یہ دو گروہوں میں سے ہی ہم ہیں، رائٹ، کون سے دو گروہوں میں سے، یہ جو باتیں کر رہے ہیں جہنم میں، یہ ایک گروہ ہو گیا، اور دوسرا جو جنت میں اپنے وہ دوستوں کو یاد کر رہے ہیں، رائٹ، جو دنیا میں تھے اس طرح سے آخرت پر یقین نہیں رکھتے، دو ہی طرح کے گروہ ہیں نا،
تو یہ دونوں میں سے ہی ہمارا شمار ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ یہ جو بات چیت بتا رہے ہیں نا، یہ حقن، یہ ایسا ہو کر رہے گا، یہ ہے، ایسی ہے، حق ہے، یہ ایسے جھگڑے ہوتے رہیں گے. تو سوچئے دو گروہ میں سے ہماری کون سی جگہ ہے، ہم کن میں سے ہوں گے؟ اللہم انا نسألک الجنۃ الفردوس اعلی، اللہم انا نسألک الجنۃ الفردوس اعلی، اللہم انا نسألک الجنۃ الفردوس اعلی. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم آنس وحشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما ونورا وہدا ورحمہ. اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار واجعلہ لی حجۃ یا رب العالمین. آمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ربنا تقبل منا. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر.